बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। सूरज सवा नेज़े पर था। हवा बिल्कुल बंद थी। गर्मी और घुटन के मारे दम निकला जा रहा था। ऐसे शदीद मौसम में वो सब लड़कियां इंतज़ार की दोहरी अजियत में मुब्तला बार बार क्लासरूम के दरवाज़ों और खिड़कियों से झांक झांक कर अपनी लेक्चरार मिस शहला की राह देख रही थीं। उनके फाइनल एग्ज़ाम्स थे। कहने को वो लोग कॉलेज से फ्री भी हो चुकी थीं, मगर उस रोज़ इकनॉमिक्स की टीचर ने उन्हें खुसूसी तौर पर कुछ अहम नोट्स और कुछ खुसूसी हिदायत देने के लिए बुलवाया था, और ये पैगाम सब लड़कियों को एक साथ मिला था, वो भी ख़ास तौर पर कॉलेज इंतज़ामिया की तरफ से। इसीलिए मौसम की शिद्दत की परवाह किए बगैर बीएससी इकनॉमिक्स की सारी क्लास वक्त मुकर्ररा पर हाजिर थी। लेकिन अभी तक खुद मिस शहला का दूर दूर तक कोई अता पता नहीं था। वो सब हैरान हो रही थीं क्योंकि मिस शहला वक्त की बहुत पाबंद थीं। क्लास, आप लोग थोड़ा और वेट कर लें। अभी तक आपकी मैम शहला से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा। शायद वो रास्ते में ही है। आपको तो पता ही है, दौरान ड्राइविंग वो फ़ोन अटेंड नहीं करती। इसीलिए आप तसल्ली रखें, मिस शहला बस पहुंचने ही वाली होंगी। इन सब की बेचैनी देखकर मैम ताबिंदा ने इन्हें तसल्ली देने की कोशिश की। इन सब की निगाहें बेसाख्ता सामने लगे ब्लैक बोर्ड के ऊपर लगी घड़ी की तरफ उठ गईं। घड़ी दोपहर का 1:15 बजा रही थी और उस वक्त के हिसाब से उन्हें मैम शहला का इंतज़ार करते हुए 2 घंटे होने को आए थे। मैम, अब तो छुट्टी होने वाली है। थोड़ी देर तक तो बाकी क्लासेस को भी छुट्टी हो जाएगी। अगर मैम शहला तब तक नहीं आई तो क्या हम खाली कॉलेज में बैठकर उनका वेट करेंगे? तैयबा मंसूर का मिजाज वैसे ही बड़ा तीखा था। उस पर इस्लाह हासिल दिखाई देते इंतज़ार ने उसका मिजाज और ज़्यादा बरहम कर दिया था। इसीलिए वो बिना लिहाज किए मैम ताबिंदा से उलझ पड़ी। नहीं, ऐसा नहीं होगा। मेरी अभी अभी शहला के फादर से बात हुई है। उन्होंने बताया है कि वो काफ़ी देर से घर से कॉलेज के लिए निकल चुकी हैं। हो सकता है कि ट्रैफिक में फंस गई हूँ या कोई और प्रॉब्लम भी तो हो सकता है। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि आप परेशान मत हों। मिस शहला थोड़ी देर में पहुँचने वाली हैं। मैम ताबिंदा ने अपने मखसूस नर्म लहजे से तैयबा के साथ साथ उन सब को तसल्ली करवाई और क्लास से बाहर की राह ली। वो सब एक दूसरे को देख कर रह गईं। यार, मेरा तो बिल्कुल भी मूड नहीं हो रहा था कॉलेज आने का। अम्मी भी परमिशन नहीं दे रही थी। इस पर यह मनहूस गर्मी, पता है ना तुम्हें मैं कितनी मुश्किलों से आई हूँ। और आज ये मैम शहला पता नहीं आती भी हैं या फिर लारा ही लगा गई हैं हमें। समन की मायूसी और उकताहट में डूबी आवाज़ उभरी तो क्लास की लड़कियाँ अपनी अपनी बोली बोलने लगीं। अरे नहीं यार, मैम ज़रूर आएंगी। इन्होंने हमारे साथ वादा किया था और मैं जानती हूँ वो वादा खिलाफ़ी नहीं करेंगी। तुम लोग इत्मीनान रखो, वो आती ही होंगी। अनम ने समन के हाथ पर हाथ रखते हुए यकीन भरे अंदाज से कहा तो सब इस बात में सर हिलाने लगीं। अब उन्हें सिवाय इंतज़ार के और करना ही क्या था। ऐसे में जब 22-23 लड़कियां एक जगह जमा हों तो कैसे मुमकिन है कि वो बातें न करें। सो अब क्लास में उन सब की दबी दबी सरगोशियाँ और बेसाख्ता उमड़ते कहकहे गूंजने लगे। अरे वो देखो, बादल आ रहे हैं, काले काले बादल। हवा भी कितनी मस्त हो गई है। यार, ये मौसम अचानक इतना औसम कैसे हो गया? पता करो, कहीं मैम शहला कॉलेज तो नहीं पहुंच गई। वो सब अपनी अपनी बातों में मगन थीं कि खिड़की के पास बैठी सोबिया की नज़र बाहर पड़ी। वो तेज़ी से रंग बदलते मौसम को देखकर चिल्ला उठी। उसकी चहकती आवाज़ ने सब लड़कियों की तवज्जो बाहर की जानिब मबसूल करा दी। अब सारी लड़कियां खुश दिखाई दे रही थीं। आसमान पर काले बादल बड़ी तेज़ी से फैल रहे थे। इससे भी ज़्यादा तेज़ी से हवा चलने लगी। देखते ही देखते पूरा आसमान काले बादलों से भर गया। काले स्याह बादलों ने दिन की सारी रोशनी निगल ली थी। हर तरफ गहरा सा अंधेरा फैल गया। मौसम को देखते ही सब लड़कियां हैरत और खौफ से लम्हा बलम्हा आसमान को देख रही थीं। तेज़ हवा कॉलेज की दीवारों के साथ सर पटकती सीटी जैसी तेज़ आवाज़ में शोर मचाती इधर से उधर भागती फिर रही थी। ग्राउंड और लॉन में लगे दरख्त और पौधे हवा के इन ज़ोरदार थपेड़ों को बड़ी हिम्मत से सहते तेज़ तेज़ झूम रहे थे। खिड़कियां बंद कर दो,
ساری لائٹس آن کر دو اور کلمہ طیبہ کا ورد کرو، یہ بڑا خوفناک طوفان ہے، دعا کرو کہ اس کا زور جلد ہی ٹوٹ جائے ورنہ ہم کسی نہ کسی بہت بڑی مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ فاطمہ اور انم حافظ قرآن تھیں، انہوں نے ہمت کی اور اٹھ کر کمرے کی کھڑکیاں بند کرنا شروع کر دیں، ساتھ ساتھ وہ کلمہ بھی پڑھتی جا رہی تھیں۔ انہوں نے باقی لڑکیوں کو بھی یہی تاکید کی، مگر چند ایک لڑکیاں جو انہی کے گروپ کی تھیں، ان کے سوا اور کسی نے ان کی بات پر عمل نہیں کیا۔ خوفزدہ نگاہوں سے باہر دیکھتے ہوئے رونا شروع کر چکی تھی۔ اللہ، اب کیا ہوگا؟ ہم گھر کیسے جائیں گی؟ میرا تو گھر بھی اتنی دور ہے، مجھے جانا بھی اکیلے پڑتا ہے، آج تو لگتا ہے کوئی رکشہ اور ٹیکسی بھی نہیں ملے گی، یا اللہ اب میں کیا کروں؟ سمن اور دیگر لڑکیاں موسم کے بگڑتے تیور دیکھ کر سب سے زیادہ پریشان ہو رہی تھیں۔ ان کا گھر واقعی دور تھا، اور دور تو مس شہلا کا گھر بھی بہت تھا، بلکہ وہ دونوں ایک ہی علاقے میں رہتی تھیں، بس سیکٹر الگ الگ تھے۔ اسی وجہ سے چند ایک بار وہ میم شہلا سے لفٹ بھی لے چکی تھی۔ پریشان مت ہو، تم میم شہلا کے ساتھ چلی جانا، وہ تمہیں حفاظت سے تمہارے گھر پہنچا دیں گی، بس دعا کرو کہ وہ اس طوفان میں خیریت کے ساتھ کالج پہنچ جائیں کسی نہ کسی طرح۔ ارم نے تسلی دی تو میم کی خیریت کے لیے وہ دعا گو ہو گئی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، موسم اور زیادہ خراب ہوتا جا رہا تھا، ہوائیں خوب شور مچاتیں، سر پٹکتیں، اور اب دیواروں کے ساتھ ساتھ کمرے کی کھڑکیوں دروازوں کو بھی ٹکریں مار مار کر زور و شور سے بین کرتی پھر رہی تھیں۔ تیز ہوا کے ساتھ گراؤنڈ کی مٹی اور گری پڑی اشیاء بھی بگولوں کی صورت فضا میں چکراتے پھر رہی تھیں۔ ہوا کا زور اس قدر زیادہ تھا کہ لگ رہا تھا کوئی پل جاتا ہے اور کھڑکیاں دروازے ٹوٹ کر گر جائیں گے۔ ماحول کی خوفناکی لمحہ بلمحہ بڑھتی جا رہی تھی۔ ایسے میں کمزور دل کی لڑکیوں کی دبی دبی چیخیں بلند ہونے لگیں۔ وہ سب ایک دوسرے سے لپٹی بری طرح رو رہی تھیں۔ صرف چند ہی لڑکیاں ایسی تھیں جو اس صورتحال میں خود پر قابو رکھتے ہوئے اپنے ساتھیوں کا حوصلہ بڑھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچانک آسمان نے ایک اور رنگ بدلا اور گہرے بادلوں میں زوردار کڑک کے ساتھ تیز آنکھوں کو چندیاتی بجلی چمکنے لگی۔ بادلوں کی کڑک اور بجلی کی دھمک اس قدر زوردار تھی کہ پورے کالج میں نسوانی چیخیں گونج اٹھیں۔ اکنامکس کی کلاس کے علاوہ جو چند کلاسز ہو رہی تھیں، سب کا شاید یہی حال تھا، مگر ان لوگوں کی حالت اس لیے زیادہ پتلی ہو رہی تھی کہ ان کے ساتھ کوئی لیکچرر بھی نہیں تھی، اسی لیے وہ زیادہ ڈر رہی تھیں۔ ابھی وہ لوگ بادلوں اور بجلی کی کڑک سے ہی سنبھل نہیں پائی تھیں کہ ایک اور حادثہ ہو گیا۔ اچانک ایک چھناکے کی آواز آئی اور کمرے کی ساری لائٹس اسپارک ہونے لگیں۔ وہ بری طرح ڈری سہمی خوفناک انداز سے لائٹس کو دیکھنے لگیں، اور پھر ایک اور جھٹکا لگا، ساری لائٹس اپنے آپ بجھ گئیں۔ اب ان لڑکیوں کی آواز بھی نہ نکل سکی۔ وہ ساری اس قدر خوفزدہ ہو چکی تھیں کہ ان کی قوت گویائی ہی ختم ہو کر رہ گئی۔ کمرے میں مکمل طور پر اندھیرا تھا۔ اس اندھیرے میں روشنی اس قدر زیادہ تھی کہ سانسوں کی مدھم مدھم آوازوں کے سوا اور کچھ بھی نہیں سنائی دے رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں سخت پچھتا رہی تھیں کہ وہ کالج آئی ہی کیوں۔ انہیں لگ رہا تھا کہ کمرے میں اب کوئی اور بھی بیٹھا ہے اور اپنی نادیدہ آنکھوں سے ان کی بے بسی کا تماشا دیکھ رہا ہے۔ السلام علیکم سر، شہلا کے گھر فون گیا تھا۔ مس شہلا ابھی تک کالج نہیں پہنچی، ان کی اسٹوڈنٹس بے صبری سے ان کا انتظار کر رہی ہیں، وہ میرا فون بھی نہیں اٹھا رہی۔ وہ آ رہی ہے نا سر؟ ان کے ہیلو کے جواب میں ایئر پیس سے ابھرنے والی آواز نے ان کے رہے سہے اوسان بھی خطا کر ڈالے۔ ریسیور شہلا کے ابو کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ وہ بے چینی سے اٹھنے کو تھے کہ ان کی نگاہ سامنے چلتے ٹی وی پر پڑی، اور پھر جہاں وہ بیٹھے تھے وہیں بیٹھے رہ گئے۔ اسکرین پر بریکنگ نیوز چل رہی تھی۔ یہ وہ بریکنگ نیوز تھی جسے سننے سے پہلے وہ مر جانا پسند کرتے تھے، مگر ان کی قسمت کہ انہیں پورے ہوش و حواس میں یہ خبر سننا پڑ رہی تھی کہ یہ اندھوناک منظر کھلی آنکھوں سے دیکھنا پڑ رہا تھا، اور نہ جانے قسمت میں کیا کیا لکھا تھا۔ اندھیرے میں ڈوبی تاریک کلاس میں برف جیسی ٹھنڈک پھیل چکی تھی، ایسی ٹھنڈک جیسے کسی مردہ خانے میں ہو سکتی تھی۔ اندھیرے کی وجہ سے ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا۔ اب یہ روح تک کو منجمد کرتی ہوئی ٹھنڈک انہیں ہراساں کر رہی تھی۔ وہ سب دل ہی دل میں رب کو یاد کرتی، اپنے ناکردہ گناہوں کی معافی مانگتی، کسی معجزے کی منتظر تھیں، اور پھر واقعی جیسے معجزہ ظہور پذیر ہو گیا۔ ہلکی سی چرچراہٹ کے ساتھ کلاس روم کا دروازہ کھلا اور پھر ٹھک کی زوردار آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ دروازے کے بند ہوتے ہی ایک دم
कमरे के सारे बल्ब एक साथ ही रोशन हो गए। पूरा कमरा सफ़ेद दूधिया रोशनी में नहा गया। शायद बिजली की फरावानी थी या कोई और वजह कि इन बल्बों की रोशनी पहले से 1000 गुना बढ़ चुकी थी। सब लड़कियां इस तेज़ रोशनी से हैरान परेशान होती मुंह उठाई तेज़ी से चमकते बल्बों और हल्की रफ्तार से चलते पंखों को देख रही थीं। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। अरे वो देखो, मैम शहला आ गई। पिछली सीटों पर बैठी कुछ लड़कियों की निगाह रोस्ट्रम के साथ रखी टीचर्स चेयर पर पड़ी तो इन्होंने बेसाख्ता चिल्लाकर साथ वालियों को भी आगाह किया। उनकी खुशी से भरपूर आवाज़ ने जैसे सबके चेहरों पर खुशी की लाली दौड़ा दी। सब निगाहें एक साथ रोस्ट्रम की तरफ उठी थीं। वहाँ सर झुकाए बैठी मिस शहला को देखकर सबकी जान में जान आई थी। थैंक गॉड मैम, आप आ गईं। हम तो बहुत परेशान हो गए थे, शायद इतने शदीद तूफ़ान में आप ना आ सकें और आज का विज़िट बेकार ही चला जाए। अनम ने मैम को देखते ही कहा तो सारी क्लास अस्बात में सर हिलाने लगी। मैम शहला ने अपना झुका सर उठाकर अनम को देखा तो अनम को कुछ अजीब सा एहसास हुआ। मैम के अंदाज बहुत बदले हुए थे। उनके चेहरे पर फैली संजीदगी और बेरौनकी का एहसास बहुत अजीब सा था। वो बहुत खुश अखलाक और मिलनसार तबीयत की मालिक थीं। उनके दोस्ताना रवैये की वजह से ही तो सारे स्टाफ के साथ साथ सारी तलबात भी उन्हें दिल से पसंद करती थीं। उनके चेहरे पर हर वक्त एक नर्म सी मुस्कुराहट रहती, जहानत से भरपूर चमकदार स्याह आँखों से मोहब्बत की नरमी और मीठी लहरें निकलकर देखने वालों को एक सहर में जकड़े रखती। मगर उस वक्त ना तो उनके चेहरे पर वो मानूस सी मुस्कुराहट थी, ना ही आँखों में ज़िंदगी से भरपूर चमक और मोहब्बत भरी कोई लहर थी, बल्कि इसकी जगह एक नामालूम सी अजनबियत और सदमोहरी थी। अब आंखों में ज़िंदगी की कोई रमक बाकी नहीं रही थी, मगर वो फिर भी जिंदा थी, उन सबको देख रही थी। अनम की निगाह जैसे निगाहों से मिली, वो जहाँ खड़ी थी खड़ी रह गई। उसे लगा वो किसी गैर मरई ताकत के ज़ेरे असर आ चुकी है। मैम शहला ने कोई जवाब दिए बगैर एक फ़ाइल उसकी तरफ बढ़ाई। अनम ट्रांस में चलती उनके करीब गई और फ़ाइल उनसे ले ली। ये बहुत ज़रूरी नोट्स हैं, इन्हें ब्लैक बोर्ड पर लिखवाओ और सबको कह दो कि इन्हें उतार लें। अगर तुम लोगों ने ये 3 सवाल अच्छी तरह तैयार कर लिए तो बहुत अच्छे मार्क्स के साथ पास हो जाओगी। जल्दी करना, मेरे पास वक्त बहुत कम है, बहुत मुश्किल से मोहलत लेकर आई हूँ। यह आवाज़ भी मैम शहला की नहीं थी। अजीब सरसराती हुई धीमी सी आवाज़, जैसे कोई नींद के आलम में बोल रहा हो। अनम की हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो दोबारा शहला के चेहरे की तरफ देखे। उसने रोस्ट्रम से ऊपर से चौक उठाया और इसी ट्रांस के आलम में बोर्ड की जानिब बढ़ गई। पूरी क्लास इस सूरत हाल से हैरान परेशान होती अपने रजिस्टर्स और जर्नल्स खोलने लगी। जल्द ही अनम ने ब्लैक बोर्ड पर सवालात लिखना शुरू कर दिए। सब लड़कियां पूरे इन्हिमाक से वो सवाल उतारने में मसरूफ़ हो चुकी थीं। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, मैम शहला की बेचैनी बढ़ती जा रही थी और फिर जैसे ही अनम ने आखिरी सवाल बोर्ड पर लिखा, मैम शहला अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। सारी क्लास उनके एहतराम में उनके साथ खड़ी हो गई, मगर मैम ने किसी की तरफ भी नहीं देखा। वो जैसे ख्वाब के आलम में चलती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ रही थी। मैम आपकी फ़ाइल। शहला दरवाजे के करीब पहुंच चुकी थी कि अनम जैसे एक झटके से होश में आई। उसकी नज़र अपने हाथ में पकड़ी फ़ाइल पर पड़ी तो वो बेसाख्ता पीछे से पुकार उठी, ये तुम रख लो, अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं। वो वहीं खड़े खड़े ज़रा सा पलटी। उसकी आंखों की वीरानी पहले से ज़्यादा बढ़ चुकी थी। वो हल्का सा मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट में गहरा कर्ब और दुख झलक रहा था। और हाँ, मैं वादा खिलाफ नहीं हूँ। सबको बता दो कि मैंने अपना वादा कर दिया। मैंने किसी को लारा नहीं लगाया। मुझे अपनी बच्चियों का मुस्तकबिल कल भी अजीज़ था और आज भी है। उनकी आंख से एक आंसू टपका और वो पलटकर हवा के झोंके की तरह क्लास के खुले दरवाजे से बाहर निकल गईं। अनम फ़ाइल हाथ में लिए वहीं खड़ी की खड़ी रह गई। बाकी की लड़कियां भी दम बखुद सी आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे को देख रही थीं। अनम, तुमने सुना कुछ? मैम शहला की डेथ हो गई। वो आखिरी पेपर देकर बाहर निकली तो सामने से आती किंजा से टकरा गई। किंजा उनकी क्लास फेलो ज़रूर थी, मगर उसके सब्जेक्ट दूसरे थे, इसलिए सलाम दुआ तो होती थी, मगर गहरी दोस्ती कभी नहीं थी। वो अब उसके मुंह से ये हौलनाक खबर सुनकर अनम के हाथों से चीज़ें गिर गईं। क्या? ये तुम क्या कह रही हो किंजा? मैम शहला की डेथ? कब और कैसे? हमें पता क्यों नहीं चला इस बात का?
انم کے پیچھے پیچھے سمن، طیبہ، فاطمہ اور ارم بھی آ کر کھڑی ہو گئیں اور ڈوبتے دلوں اور اڑتے حواسوں کے ساتھ یہ سوال کیے جا رہی تھیں، لو مجھے کیا پتہ یہ واقعہ کب پیش آیا؟ میں نے تو میم تابندہ کو میم فاخرہ کے ساتھ باتیں کرتے سنا تھا، سوچا کہ تم سے کنفرم کرتی ہوں، آخر تم لوگوں کی تو فیورٹ تھی نا وہ، تم لوگوں کو تو پتہ ہونا چاہیے تھا۔ اس نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا تو سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگیں۔ چلو ہم ابھی میم تابندہ سے پوچھتے ہیں، شاید کنزا کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہو۔ سمن نے اسٹاف روم کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا تو سب اس کے پیچھے چل دیں۔ سب کے دل بری طرح دھڑک رہے تھے۔ ہاں بیٹا، یہ خبر سچی ہے، شہلا کی وفات ہو چکی ہے۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ اس کے بابا اس کے جانے کے بعد 2 دن بھی زندہ نہیں رہ پائے، ہارٹ اٹیک سے ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ میم تابندہ نے اپنے بہتے آنسو ٹشو میں جذب کرتے ہوئے بڑے ہی دکھ بھرے انداز میں کہا تو سب بے اختیار رونے لگیں۔ لیکن کب میم؟ یہ حادثہ کب اور کیسے ہوا؟ ہمیں اس کی خبر کیوں نہیں ہوئی؟ ارم نے روتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ساتھ سب میم کی سوالیہ نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ بس بیٹا، یہ اسی روز کا واقعہ ہے جس روز اس نے تم لوگوں کو نوٹس دینے کے لیے بلایا تھا۔ وہ اپنے وعدے کی تو پابند تھی، وقت پر گھر سے نکلی، مگر موت اس سے بھی زیادہ پنکچوئل ہوتی ہے۔ موت نے اسے راستے میں ہی آن لیا۔ وہ غریب تو کالج پہنچ ہی نہیں سکی، راستے میں ہی ٹریفک حادثے کا شکار ہو گئی۔ ہمیں بھی اس کی ڈیتھ کی خبر شام کو ملی اور پھر پرنسپل صاحبہ کے حکم پر ہم نے اس خبر کو آپ سب سے چھپا لیا، کیونکہ آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ ان کے ساتھ کچھ ایسی تھی کہ آپ کو اگر یہ نیوز اس وقت دے دی جاتی تو کئی اسٹوڈنٹس پیپر ہی نہ دے پاتی اور آپ کے پورے 2 سال ضائع ہو جاتے، جو ہمیں قبول نہیں تھا۔ پھر ہم لوگ اس واقعے کا ذکر آپ سے کیسے کرتے؟ تبھی ایک لڑکی بول اٹھی، آخر آپ کس طوفان کا ذکر کر رہی ہیں میم؟ اور لائٹ تو 1 منٹ کے لیے بھی نہیں گئی تھی، آپ کہہ رہی ہیں کہ کریک ڈاؤن ہو گیا تھا۔ میم فاخرہ کی خوف اور حیرت میں ڈوبی آواز نے انہیں اور بھی زیادہ خوفزدہ کر دیا۔ میم تابندہ اور فاخرہ بھی چونک گئیں۔ ان کے پاس سے یکدم ٹھنڈی سرد ہوا کا جھونکا گزرا۔ اس جھونکے سے ان کے دوپٹے اور بال یوں لہرائے جیسے وہ سب کھلے آسمان تلے کھڑی ہوں۔ لڑکیاں خوفزدہ ہو کر چیختی ہوئی ایک دوسرے سے لپٹ گئیں۔ ہوا کا جھونکا سرسراتا ہوا دروازے کے پاس پہنچا تو سب کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹ گئیں۔ شہلا خون سے بھرے لباس میں دروازے کے قریب کھڑی بے بسی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ وہ کون تھی؟ اگر وہ شہلا نہیں تھی تو وہ کون تھی؟ اگر شہلا کی روح تھی تو پھر اسے ان لڑکیوں کی مدد کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر وہ ان کی مدد کرنے آ بھی گئی تھی تو اس طوفان کی آمد کیا مقصد تھا؟ اگر طوفان آ بھی گیا تھا تو صرف ان لڑکیوں کو ہی کیوں دکھائی دیا؟ باقی سب لوگوں کو سب کچھ نارمل کیوں لگ رہا تھا؟ یہ وہ سوال تھے جنہوں نے سب کو اپنی اپنی جگہ جکڑ لیا۔ ان سوالوں کے جواب بظاہر کسی کے پاس نہیں تھے، مگر سب کے دلوں کے اندر کہیں ایک احساس سا ضرور تھا کہ وہ سب شہلا جیسی ذمہ دار اور حساس استاد کے احساس ذمہ داری کی بدولت ہی ہوا تھا۔ جن لڑکیوں نے وہ حالات اپنی آنکھوں سے دیکھے، وہ کتنی دیر بعد بھی اس صدمے کی حالت میں رہی تھیں۔ یہی حال ان ٹیچرز کا بھی تھا جنہوں نے شہلا کو مرنے کے بعد اپنی آنکھوں کے سامنے زخمی حالت میں چلتے پھرتے دیکھا۔ کئی سال گزرنے کے بعد بھی یہ سوال سب کے ذہنوں میں چوں کہ تو موجود تھے کہ آخر وہ کون تھی جو فطرت کے قانون سے ٹکرا کر اپنا وعدہ پورا کرنے موت سے مہلت لیے ان سے ملنے چلی آئی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔